شايفه والله تصلحها والله. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ है आपके लिए, आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत सलामती के साथ रहे। मैं हुरियाना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। इस वक्त आपको मालूम है कि हमारे पाकिस्तान समेत हज पर जाने वाले बहुत सारे हुज्जाज इकराम अब वापसी की तरफ हैं। बहुत सारे लोग वापस आ रहे हैं, बहुत सारे लोग इस वक्त जो है वो अपने उम्रे अदा कर रहे हैं। और ये सारा कुछ होने के साथ साथ बहुत सारी ऐसी वीडियो क्लिप्स भी सामने आ रही हैं जिसके देखने के बाद अफसोस होता है कि आप इतने बड़े, इतने मुक़द्दस जगह पर जाने के बाद आपके वो वीडियो सामने आ रही है जिसके अंदर आप लड़ रहे हैं, आप लड़ाइयाँ कर रहे हैं, आपके अंदर इतना शॉर्ट टेम्पर है कि आप एक दूसरे को घूंसे मार रहे हैं, लाते मार रहे हैं, एक दूसरे को गलत फ़िक्रों से नवाज रहे हैं। तो ये सारे वीडियोस वगैरह जब सोशल मीडिया पर आती है तो अंदर से एहसान हम लोग हिल जाते हैं कि क्या उस मुकाम पर जाके जहाँ पर अल्लाह ताला हमारी इबादतों को कबूल करता है, हमारे गुनाहों को माफ़ करता है, हम इतने पैसे खर्च करके इतनी जहमतों के बाद जब वहाँ जाते हैं तो हमारी सिर्फ एक तमन्ना होती है कि अल्लाह ताला हमसे राज़ी हो जाए, खुदा ताला हमारे वो तमाम गुनाह जो हमने जानते बूझते किए या गैर दानिस्तगी में किए वो सबको माफ़ कर दे। मगर हाय रे शैतान जो हर जगह हाजिर और नाजिर रहता है तो वो आपको बहकाता है और आप बहक जाते हैं और उसके बाद फिर आपकी वीडियो बनती है और लोग देखते हैं कि आप क्या तमाशे लगा रहे थे। एक वीडियो क्लिप जो बहुत ज़्यादा मशहूर है वो है कि एक खातून है जो कि सड़क से गुजर रही हैं और एक और ख़ातून है जो कि गाड़ी में ड्राइव कर रही, दोनों ख़वातीन ड्राइव कर रही होती है। अब वो निकलती हैं और वो दूसरी खातून के ऊपर जो है वो अपने मुंह से लुआब फेंकती हैं, लड़ाइयाँ, गाली, झगड़े। और वो खातून जो गाड़ी के अंदर बैठी वो वीडियो बनाती है, कहती है कि ये देखो भाई ये खातून मेरे साथ क्या सलूक कर रही है। ये वीडियो सोशल मीडिया पे सब वायरल है। एक और वीडियो है जिसके अंदर लोग जो हैं वो हिजर अस्वद पर बोसा देने की खातिर एक दूसरे से लड़ रहे हैं। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि एक शख्स जो है वो मज़ाक़तन उसके पीछे जो है वो नॉट बांध देता है उसके एहराम में। अब ये चीज़ें बहुत ज़्यादा गलत होती है। वहाँ पे जाकर आपने अगर किसी के नॉट बांध दिया एहराम में तो आपका जो है वो तवाफ़ जो है या आपका जो हज है या उम्रा है वो जो आप अदा कर रहे होते हैं तवाफ़ वो आपका गलत हो जाता है। उसके अंदर उसमें बहुत ज़्यादा गलत चीज़ें हो जाती हैं। तो फिर वहाँ पर एक वीडियो वायरल जिसके अंदर एक शख्स के जो है वो एक पाकिस्तानी बंदा होता है बैक पर और आगे एक और मुल्क का बंदा होता है, वो उस पर गुस्सा हो जाता है और उसको मारने लगता है, पीटने लगता है कि तुमने मेरे जो है वो उम्रे के तुमने मेरे एहराम को नॉट बांधा, जबकि वो कहता है कि मैंने नहीं बांधा। मगर वो बज़िद होता है और वहाँ पे उसका एहराम खींचता है, लड़ाई हो रही होती है, झगड़े हो रहे होते हैं, लोग छुड़ा रहे होते हैं, बीच में बीच बचाव कर रहे होते हैं, मगर वहाँ अल अमान और अल हफीज़ का समा होता है। दूसरी तरफ हम देख रहे होते हैं कि ख़वातीन जो कि हजर अस्वद को बोसा देने के लिए मर्दों के अंदर, जब मर्दों का आपको देखा होगा वहाँ पे जमे गफ़ीर होता है और उसके अंदर ख़वातीन ज़ाहिर ख़वातीन को भी बोसा देने की हसरत होती है, मगर ख़वातीन को थोड़ा सा अपने पर्दों का और जो एक टाइम होता है वहाँ पर उस टाइम को अगर आप मैनेज करते हुए आएँ तो आपको इतने ज़्यादा मर्दों की भीड़ में आना नहीं पड़ता। मगर हमारी बेसब्री ख़वातीन जिनको सब्र नहीं होता और वो बस मर्दों की भीड़ में घुस जाती हैं ये सोच के कि शायद ये आपका लिहाज करेंगे और ये आपको जगह देंगे। तो बहनों ऐसा कुछ नहीं होता। अभी आपको पता है हज के बाद उम्रा इंशाल्लाह शुरू हो जाएगा कुछ दिनों के बाद ही। तो आप अगर जाएं तो आप कभी भी ये मत सोचिएगा कि यहाँ पर जो हजर अस्वद को बोसा देने वाले जो मर्द हजरात हैं वो ख़वातीन है कि पीछे हो जाएंगे, तो ऐसा कुछ नहीं होता। आपको मारे पड़ती हैं। आप कुछ ख़वातीन की वीडियो है कि वो नीचे गिर जाती हैं, कुचली जाती हैं, मर्द भी जाती हैं, हादसात हो जाते हैं, उनकी हड्डियाँ टूट जाती हैं। बहुत सी ख़वातीन की गर्दन की हड्डी टूटी, कितनी ख़वातीन हैं जो कि जिनके जनाजे वहाँ से वापस आएँ। तो खुदारा जब भी आप देखें कि मर्दों का रश है तो आप कभी भी उस टाइम पर मत जाएं। असर के टाइम पर या ज़ोहरैन के टाइम पर कोई टाइम है, अभी मुझे सही एग्जैक्ट याद नहीं है, तो वहाँ पर एक ख़वातीन का टाइम उन्होंने दिया होता है जिस टाइम पे वो ख़वातीन को इजाज़त देते कि सिर्फ ख़वातीन वहाँ पर आए हुए होते। कोशिश करें कि उस टाइम पर आकर आप हजर अस्वद को बोसा देने की कोशिश करें। मगर जिस टाइम पर मर्द हजरात होते हैं तो उस टाइम खुदा के लिए अवॉइड करें क्योंकि मर्दों तक की हड्डियाँ टूटती हैं, उनके नाक की नक्सीर फूट जाती है, मुँह के दाँत टूट जाते हैं। तो ये चीज़ें अवॉइड करें। एक और वीडियो क्लिप इस वक्त बहुत ज़्यादा वायरल है जिसके अंदर एक शख्स जो है जो कि गैर मुल्की वर्कर है वो एक हाजी के साथ लड़ रहा है और हाजी चीख रहा है, लड़ाई झगड़ा हो रहा है। उसके बाद जो वहाँ के शर्ते होते हैं वो आके उस वर्कर को दबोचते हैं। अब लोग कहते हैं कि भाई इस वर्कर को क्यों दबोचा गया, हो सकता है कि हाजी ने बदतमीज़ी की हो कुछ, तो ऐसा नहीं होता। वहाँ पर जो ये वर्कर आए हुए होते हैं ये अपने पैसे बना रहे होते हैं। एक तो आए हुए तो होते हैं हुज्जाज इकराम की मदद करने के लिए, उनके साथ अच्छाई करने के लिए,
لیے, ان کو ہیلپ کرنے کے لیے, مگر اس میں کچھ بدنیت لوگ بھی ہوتے ہیں جو اپنے پیسے کمانے کے لیے, اپنے انکم ڈبل کرنے کے لیے آئے ہوئے ہوتے ہیں, اور وہاں پہ حجاج اکرام کو تنگ کرتے ہیں. چھوٹی چھوٹی چیزیں وہ کہتے ہیں, آئیں گے اور آپ سے کہیں گے کہ ہم آپ کی مدد کرتے ہیں, ہم آپ کا سامان اٹھا لیتے ہیں, ہم آپ کو یہاں تک پہنچاتے ہیں, اور مقام پر پہنچنے کے بعد وہ آپ سے پیسے طلب کرتے ہیں, آپ کے ساتھ بدتمیزی کرتے ہیں, آپ کے ساتھ لڑائی کرتے ہیں. تو اس طرح کی فوٹیجز ہیں جس کے اندر جو ورکرز ہیں, جو کہ غیر ملکی ورکرز ہیں, جو آئے تھے, انہوں نے بدتمیزیاں کی ہیں, چوریاں کی ہیں, سامان سنبھالنے کا کام, ان کے قیمتی موبائل فون, چیزوں کو چوری کرنا, پیسے چوری کرنا, یہ کام بہت زیادہ ہوتا ہے. ہم سوچتے ہیں کہ حج پر جانے کے بعد یا عمرے پہ جانے کے بعد لوگ بہت زیادہ بدل جاتے ہوں گے, نیک ہو جاتے ہوں گے, وہاں چوریاں نہیں ہوتی ہوں گی, وہاں لوگ ایک دوسرے سے لڑتے نہیں ہوں گے. تو بھائی ایک بات کہ حج پر یا عمرے پر یا جہاں خدا کی عبادت ہوتی ہے تو شیطان بھی وہی نازل ہوتا ہے, شیطان بھی اسی جگہ پر آپ کی عبادت خراب کرنے کے لیے آتا ہے. تو جو لوگ بھی عمرے پہ جائیں, کیونکہ حجاج تو واپس آ رہے ہیں, عمرے پہ جو لوگ بھی جا رہے ہیں, خدا را اپنے آپ سے یہ نیت کر کے جائیں کہ چاہے کچھ بھی ہو جائے, میں نے شیطان کے بہکاوے میں نہیں آ جائے, مجھے کوئی بھی زحمت ہو جائے, میرے لیے کوئی بھی مشکلات آ جائیں, اگلا مجھے کچھ بھی کر کے چلا جائے, تو میں نے اپنے نفس پہ کنٹرول کرنا ہے, میں نے اپنے غصے پہ کنٹرول کرنا ہے, میں نے اگلے کو درگزر کر دینا ہے خدا کی خاطر, کیونکہ میں جس مقام پر ہوں یہاں مجھے خدا نے پہنچایا. اور اگر میں خدا کی رضا کے لیے کسی کے لیے درگزر کر دیتا ہوں, کسی کی غصے کو, کسی کے مار کو, کسی کی بدتمیزی کو اگر میں برداشت کرتا ہوں اور تحمل سے کام لیتا ہوں, تو خدا مجھے اس کا اجر دے گا اور آپ کا عمرہ مقبول بن جائے گا. تو خدا را ان چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اگر آپ اپنے حج پر جا رہے ہیں, عمروں پر جا رہے ہیں, اپنی عبادتوں کو انجام دیتے ہیں, تو یہ آپ کے لیے خیر ہے. مجھے بہت اچھا لگا یہاں پر جب عمرے کے دوران, طواف کے دوران, جب اس پاکستانی نوجوان پر وہ پیچھے والا بندہ جب بل پڑا, کیونکہ اتنے جمع غفیر کے اندر ہمیں نہیں پتا کہ کس نے یہ حرکت کی, یا کون آپ کو چھیڑ رہا ہے, یا کون آپ کو پیچھے سے مار رہا ہے, یا کوئی چونٹی کاٹ رہا ہے. آپ یقین نہیں کریں گے, میں بہت افسوس کے ساتھ یہ اس مقام پر یہ بات کر رہی ہوں, کیونکہ یہ ہم پر گزری ہے. تو جو ہم پہ گزری ہے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں, کسی کی سنائی بات نہیں کر رہی. یہ آج سے تقریباً 2024 کا عمرہ تھا جس پہ میری پوری فیملی عمرے پر گئی تھی, میری بہنیں بھی اس پر عمرے پہ گئی تھیں. تو وہاں پر جب انہوں نے طواف کر رہے تھے, اور اس کے بعد جب وہ خانہ کعبہ کے غلاف کو ہاتھ لگانے پڑے, تو ان کو بذات خود کچھ ایک آدھ مردوں نے جو ہے وہ ان کو ٹچ کرنے کی کوشش کی, بیڈ ٹچ کہتے ہیں نا. تو جو انہیں فیل ہوا, انہوں نے پیچھے مڑ کے دیکھا تو بندہ غائب ہو چکا تھا. تو یہ چیزیں ہوتی ہیں, شیطان آتا ہے, بہکاتا ہے, غلط حرکات ہوتی ہیں, اللہ معاف کرے, کہنا نہیں چاہیے, مگر جو چیزیں بیتتی ہیں انسانوں پر وہ آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں. کہ بہت سی خواتین ہیں جو یہ باتیں بتاتی ہیں کہ ان کے ساتھ یہ سب کچھ ہوا تھا. تو اللہ رحم کرے, اپنی عبادتوں کو, اپنی نظروں کو, اپنی روح کو پاک کر کر واپس آئیں گے تو ہی آپ کا حج یا آپ کی عبادت, آپ کا عمرہ قبول ہوتا ہے. آپ وہاں پر جا کر بھی اگر آپ پر شیطان آ جائے اور آپ کسی غلط نیت سے کسی کو دیکھ لیتے, یا کوئی غلط نیت آپ کے دماغ میں آ جاتی, تو آپ کی عبادت ضائع ہو جاتی ہے, آپ کی عبادت کا کوئی آپ کو ثواب نہیں ملتا. الٹا آپ گناہگار ہو کر اس جگہ سے, اس خاتون کی یا اس مرد کی, جس کی بھی آپ نے دل آزاری کی, جس کا بھی آپ نے بچے, وہ تو بد دعائیں دیتا ہے, آپ کو اس مقام سے آئے گا. ٹھیک ہے, تو اس چیزوں کا خیال رکھتے ہوئے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ آپ نے شیئر کرنی ہے, اپنا خیال رکھنا ہے, اور دعا یہ کرنی کہ پروردگار ہم سب کو اس سال کے حج کے موقع پہ بلائے, 2027 کے حج میں ہمارا بھی نام لکھے. اور جو لوگ عمرے پہ جانا چاہتے, پروردگار ان کو بار بار عمرے کے توفیق عطا کرتے ہوئے عمرہ مقبول ادا کرنے کے توفیق عطا فرمائے. اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال, دعا میں یاد رکھیے گا. مجھے دے اجازت, اللہ حافظ.